सूरत अल-बक़रा आयत नंबर है 131। क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम, जब रब परवरदिगार ने उससे कहा फर्माबरदार हो जा, क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, तो उन्होंने कहा मैं फर्माबरदार होता हूँ रब्बुल आलमीन के लिए, रब्बिल आलमीन के लिए, तमाम जहानों के रब के लिए, परवरदिगार के लिए। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने आप को फर्माबरदार रखा, सारी ज़िंदगी हर काम में, हर बात में, हर अमल में, हर अपने रब की मंशा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी। इसमें हमारे लिए सबक है कि तुम्हारा नाम भी उन्होंने मुस्लिम रखा है, फर्माबरदार रखा है। मुस्लिम के मानी है फर्माबरदार, लेकिन अरबी में मुस्लिम उस ऊँट को कहा जाता है जिसकी नकेल उसके मालिक के हाथ में हो, जिधर को वो मोड़ता हो वो उसी तरफ को चलता हो, यानी नकेल वाला फर्माबरदार ऊंट। और मुसलमान की डोर भी उसके रब के हाथ में होती है। शरीयत मुहम्मदिया की सूरत में अल्लाह ने ये डोर उसको पहनाई हुई है, और जिधर को शरीयत उसको हुक्म देती है जहाँ पे कदम रखने के, रुख करने का, उधर ही वो चलता है। अगरचे कितनी ही मुखालिफ हवाएं क्यों ना हो, कितनी ही मुखालफतों और तूफानों का सामना क्यों ना हो, तो ये है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उसवा जिक्र करते हुए अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ने उनसे कहा था फर्माबरदार हो जा, तो उन्होंने कहा था मैं फर्माबरदार होता हूँ। तो ये हमें भी सबक है इसमें, हमारे लिए भी। जब हमारे रब ने कह दिया कि फर्माबरदार हो जाएं, मुसलमान बन जाएं, तो फिर हमें मुसलमान बनकर ही ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। मुसलमान वो होता है जो परवरदिगार की इताअत करता है, उसके रसूल की इत्तबा करता है। अल्लाह करे हम वाकई मुसलमान हो जाएं। आयत नंबर है सूरत अल-बक़रा 132। वस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को इस बात की वसीयत की, और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी। या बनैया इन्नल्लाह हस्तफा लकुमुद्दीन, ए मेरे बेटो बेशक अल्लाह ने मुंतखब कर लिया, चुन लिया तुम्हारे लिए दीन को, फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, पस खबरदार तुम ना मरना मगर मुसलमान ही। इसके साथ वाली आयत भी हम जिक्र कर लेते हैं, दोनों का मफहूम एक साथ हमें पता चल जाएगा इंशाअल्लाह। आयत नंबर 133। अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याकूब अल मौत, क्या तुम मौजूद थे जब हाजिर हुई थी याकूब अलैहिस्सलाम पर मौत। इज़ क़ाल लिबनीही मा तअबुदून मिन बादी, जब उन्होंने अपने बेटों से कहा था मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे। क़ालू, बेटों ने कहा, नअबुदु इलाहका, हम इबादत करेंगे आपके मबूद की, व इलाहा आबाइका इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहन वाहिदन व नहनु लहू मुस्लिमून, और आपके आबा अजदाद इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक के माबूद की जो एक ही माबूद है, और हम उसी के फर्माबरदार हैं। दरअसल यहूद का ये अकीदा था और उनका ये मानना था और कहना था कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको वसीयत की थी मरते वक़्त अपने बेटों को, जो कि मुंतकिल होती हुई यहूद तक पहुंची है कि तुम यहूद ही रहना, किसी और नबी पे ईमान न लाना, यहूदियत ही इख्तियार किए रखना। यहूदी रहने की वसीयत हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को की थी। तो अल्लाह ने फरमाया क्या तुम मौजूद थे वहाँ पे जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त था? तुम कैसे कह सकते हो कि ऐसा हुआ? जबकि अल्लाह ताला फरमा रहे, जबकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने तो अपने बेटों से ये पूछा था तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे, तो उन्होंने कहा था कि हम आपके माबूद की, हज़रत इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक के माबूद की, जो कि एक ही माबूद है, उसकी ही इबादत करेंगे और हम उसी के फर्माबरदार रहेंगे। तो यहाँ पे जो उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में एक अकीदा खुद साख्ता घड़ा हुआ था, अल्लाह ने उसकी तरदीद फरमाई और उन्हें बताया कि याकूब अलैहिस्सलाम ने ऐसी कोई वसीयत नहीं की, बल्कि उन्होंने वसीयत की थी वही जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वसीयत की थी अपने बेटों को कि मेरे बेटो अल्लाह ने तुम्हारे लिए दीन को पसंद कर लिया है, तुम मुसलमान ही मरना, खबरदार तुम मुसलमान ही मरना। ये मज़मून आगे चलकर पहले फिर आएगा। तो वहाँ यहाँ पे भी अल्लाह के दो पैगम्बर अपने बेटों को वसीयत कर रहे हैं कि तुम खबरदार मुसलमान ही मरना, और फिर वहाँ चल के अल्लाह ताला मोमिनों को वसीयत फरमा रहे हैं। तो खबरदार तुम मुसलमान ही मरना, मुसलमान की मानी फर्माबरदार। अब हमें क्या पता मौत कब आएगी, किसी को पता है? नहीं पता, किसी को नहीं पता उसकी मौत कब आएगी। तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि वो जब मरे तो फर्माबरदारी की हालत में मरे। तो इसका मफहूम ये जिक्र किया जाता है कि तुम हर लम्हा जिंदगी का फर्माबरदारी और इताअत गुजारी में ही बसर करो, ताकि जब भी मौत आए फर्माबरदारी की हालत में ही आए। अल्लाह करे अल्लाह ताला हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए, मरते वक़्त हमें कलमा भी नसीब फरमाए, ईमान की हालत में दुनिया से ले जाए, और इस हाल में कि वो हमसे राज़ी हो, हमें माफ़ कर चुका हो। ये भी हमें पता चला कि इंसान को वसीयत
کرنی چاہیے اپنی اولاد کو۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ پیغمبروں کی وصیت کیا ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں کوئی فوت ہو رہا ہوتا ہے نا، دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کی وصیت کیا ہوتی ہے؟ میری مال دولت جائیداد کو کیسے تقسیم کرو گے، بیٹیوں کو کیا حصہ دو گے، بیٹوں کو کیا دو گے، فلاں رشتہ دار سے یہ لینا ہے، اس سے وہ دینا ہے، اس کا یہ قرض ہے، فلاں کا یہ ہے، یہ ساری باتیں ہوتی ہیں، فلاں ناراض ہے اس سے صلح۔ تو یہ یعنی اس طرح سے ساری باتیں، زمین کا بٹوارہ کیسے ہوگا، جب کہ حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام، دو جلیل القدر پیغمبر، اللہ ان کا ذکر کر کے فرما رہے ہیں ان کو فکر تھی تو یہ کہ دین پہ رہنا، دین سے نہ ہٹ جانا، اور خبردار فرما برداری کی حالت میں دنیا سے جانا۔ تو ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی ذکر کیا، ہمیں فکر دی پیغمبروں کی، اللہ کرے یہ فکر پیغمبرانہ کا کچھ حصہ ہمیں بھی عطا ہو جائے، ہم بھی اپنے اولادوں کے ایمان کے فکر کرنے والے ہوں، ہم ان کے مستقبل کے لیے بڑے فکر مند رہتے ہیں، اور اتنے فکر مند رہتے ہیں کہ جان گھلا دیتے ہیں فکر میں کہ ان کا مستقبل بہتر ہو جائے، اپنی جوانی کو بڑھاپے میں ڈھال دیتے ہیں، اپنے آرام سکون کو بھول کر اپنی اولاد کے لیے جینے لگ جاتے ہیں، ان کے لیے سوچنے کے لیے فکر مند رہتے ہیں۔ تو یہ ہم سارا کچھ کرتے ہیں اولاد کے لیے، لیکن ان کا جو حقیقی مستقبل ہے وہ ہے ان کی آخرت۔ اللہ کرے ہمیں اس کی فکر بھی نصیب ہو، ہم اس بات کی بھی فکر کریں کہ ہمارے اولادیں مومن بن کر دنیا سے جائیں، ایمان کی حالت میں زندگی بسر کرنا سیکھیں۔ اللہ کرے اللہ ہمیں یہ توفیق بھی دے، یہ فکر بھی دے کہ ہم یہ بھی دیکھیں کہ ہماری اولاد اپنے پروردگار کی اطاعت گزار کتنی ہے، اپنے پیغمبر کی فرما بردار کتنی ہے، اللہ اور اس کے رسول سے محبت کتنی کرتی ہے، ہم یہ چیزیں ان کے دلوں میں، ان کی زندگیوں میں، ان کی فکروں میں ڈال کر جائیں کہ ہم اس دنیا میں آئے ہیں تو اپنے رب کے لیے جینے آئے ہیں، ہم اس دنیا سے جائیں تو اس حال میں جائیں کہ فرما بردار ہوں، اور اس حال میں جائیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو، اس حال میں جائیں کہ ہم مسلمان اطاعت گزار فرما برداری کی حالت میں جائیں، مومن اور ایمان کی حالت میں دنیا سے جائیں۔ ہمیں اولاد کی ہر طرح کی فکر، ان کے کھانے کی، پینے کی، پہننے کی، ان کے گھر کی، ان کی رہائش کی، ان کی تعلیم کی، ان کی ڈگریوں کی، ان کی نوکریوں کی، ان کی ملازمتوں کی، ان کی شادیوں کی، ان کے بچوں کی، ان کی بیٹیوں کی رخصتیوں کی، پھر ان کے سسرال کے مسئلوں کی، ہر فکر ہم نے پالی۔ اگر کوئی فکر نہیں نظر آتی تو ان کے ایمان کی فکر نظر نہیں آتی، ان کے تقوی کی فکر نظر نہیں آتی، ان کی آخرت کی فکر نظر نہیں آتی۔ اللہ کرے ہم یہ احساس بھی اولاد کے کرنے والے بن جائیں، ورنہ دوسری دنیاوی فکریں تو غیر مسلم بھی کر لیا کرتے ہیں، اور کھانے پینے کی فکریں اور اولاد کی پرورش کی فکریں تو اللہ تعالیٰ نے جانوروں اور دوسری مخلوقات میں بھی ڈالی ہوئی ہیں۔ ایک انسان میں اور دوسری مخلوقات میں کیا فرق ہے اولاد کو پیدا کرنے میں، اور اسی طرح ایک انسان میں اور ایک مسلمان کی اولاد میں کیا فرق ہے ان کی تعلیم و تربیت کرنے میں۔ یقیناً وہ یہی فرق ہے کہ مومن بندہ مومن مسلمان اپنی اولاد کے ایمان کی بھی فکر کرتا ہے، اس کی دنیا کے ساتھ اس کی آخرت کی فکر بھی کرتا ہے، اس کی دنیا کے آرام آسائش سہولتوں آسانیوں کے ساتھ اس کی قبر حشر آخرت میدان محشر حساب کتاب جزا و سزا کے بارے میں بھی اس کو متعارف کرواتا ہے، اس کے لیے جنت جہنم کا تعارف بھی اسے کرواتا ہے، تاکہ وہ اپنی زندگی بندگی میں گزار سکے، اپنی آخرت بھی بنا سکے اور اپنی دنیا بھی بہتر بنا سکے، اس کو اللہ کا اور اس کے رسول کا تعارف دے کر جاتا ہے۔ اللہ کرے ہم ایسے مومن بن کر جائیں۔ دونوں پیغمبروں کا اسوہ ہمارے سامنے ہے، اور ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا گیا وہ اللہ نے دینوں کی تکمیل فرما دی اور اتنا بڑا احسان اس امت پر کر دیا۔ اللہ کرے ہم اس احسان سے اپنی نسلوں کو متعارف کروا کر جائیں اور ان کو بتا کر جائیں، سانس دلا کر جائیں کہ یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی اللہ کی کرم نوازی ہے کہ ساری دنیا مل کر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اللہ ہمیں قدردانی کی توفیق دے، ہماری نسلوں کو بھی قدردانی کی توفیق دے، اور ہم سے بھی اللہ دین کا کام لے، ہماری نسلوں کی زندگیاں بھی اس دین کی خدمت میں کھپانے والا بنا دے۔ آمین۔